बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट, अस्सलामु अलैकुम। क्लास 8 इस्लामियात का टीचर हाफिज नवीद। आज हम मेरे बच्चों लेक्चर नंबर 14 के साथ आपके साथ मुखातिब हैं। लेक्चर नंबर 14 और मेरे बच्चों सबक का उन्वान खुल्के अजीम। खुल्के अजीम सीरत तैयबा जो है ये बाब नंबर 3 है और मेरे बच्चों आपने इसकी रीडिंग करनी है। खुल्के अजीम सीरत तैयबा वाला जो चैप्टर उसका पहला खुल्के अजीम, आपने इसकी मेरे बच्चों रीडिंग करनी है। आज हम हिफ्ज़े कुरान से सूरत शम्स पढ़ने जा रहे हैं। सूरत शम्स पढ़ने जा रहे हैं। तो मेरे बच्चों आप नोट्स या बुक का पेज नंबर 2 निकाल लें। पेज नंबर 2 दूसरा सफा निकाल लें। सूरत शम्स की तिलावत करते हैं। जी बेटे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वश्शम्सि वदुहाहा वल्क़मर इज़ा तलाहा वन्नहार इज़ा जल्लाहा वल्लैल इज़ा यग़शाहा वस्समाइ वमा बनाहा वल्अर्द वमा तहाहा वनफ्सिन वमा सव्वाहा फ़अल्हमहा फ़ुजूरहा वतक़वाहा فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها صدق अल्लाहुल अज़ीम। तो स्टूडेंट, ये सूरत शम्स थी जिसकी हमने तिलावत सीखी। और मेरे बच्चों हम 3 कलमे, मुझे इल्म है कि आपको कलमे आते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी मैं आपको कलमे 3 पढ़ा देता हूँ। पहला कलमा तैयब। तैयब के मानी पाक। ला इलाहा
الا اللہ محمد الرسول اللہ. دوسرا کلمہ میرے بچوں، دوسرا کلمہ شہادت. شہادت کے معنی گواہی دینا. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. جی میرے بچوں تیسرا کلمہ دیکھیں. تیسرا کلمہ تمجید. تمجید کے معنی بزرگی بیان کرنا. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. میرے بچوں آج کے سبق میں ہم نے سبق خلق عظیم باب نمبر 3 اس کی ریڈنگ کرنی ہے اور سورۃ الشمس کی تلاوت کرنی ہے، اور اس کو اچھے طریقے سے آپ نے اس سورت کو زبانی یاد کرنا ہے. اور ہم نے پہلے 3 کلمے یاد کیے ہیں، تو میرے بچوں ان پہلے 3 کلموں کو آپ نے اچھے طریقے سے یاد کرنا ہے. ٹھیک ہے میرے بیٹے، کل کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم.